अस्सलाम वालेकुम दोस्तों जी। लाहौरी जोन में एक दफा फिर खुश आमदीद। बसिलसिला बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन के मामलात में रहनुमाई आपको हमारे चैनल के ऊपर कंस्ट्रक्शन के रिलेटेड जितनी भी इंफॉर्मेशन है वो प्रोवाइड की जाती है। तो आप लोगों से हमारी एक ही गुजारिश है, हमारे चैनल को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, ताकि वो दोस्त अब जिनको कंस्ट्रक्शन के रिलेटेड इंफॉर्मेशन चाहिए वो भी हमारे चैनल के साथ जुड़े और हमारे चैनल से इस्तेफादा हासिल करें। आपका घर आपकी शख्सियत का आईनादार होता है और घर की हर एक चीज़ आपकी सोच की अक्कासी करती है। आजकल सिर्फ खातून खाना ही नहीं बल्कि घर के सभी अफराद इसको करीने और सलीके से रखने में मसरूफ़ रहते हैं। इसके साथ साथ तज़ीनो आराइश के लिए नित नए आइडियाज़ की तलाश में भी सरगर्दान नज़र आते हैं। अगर आप अपने घर में तब्दीली लाना चाहते हैं तो सबसे पहले घर में लगे मार्बल पर एक निगाह डालनी होगी। जी हाँ, मार्बल वाकई आपके घर को तब्दील कर सकता है। मजबूती के हवाले से अगर आप लोग देखें तो मार्बल जो है वो सबसे पायदार मटेरियल जो है वो समझा जाता है। मार्बल की बहुत सी अक़साम मौजूद हैं जो कि मैंने ऑलरेडी अपनी पुरानी वीडियोस के अंदर आप लोगों के साथ डिस्कशन जो है वो कर दी है। आप लोग उनमें से कोई भी डिज़ाइन जो है, उनमें से कोई भी किस्म जो है वो अपने घर के अंदर इंस्टॉल करवा कर अपने घर का जो नक्शा है उसको बदल सकते हैं। आज की वीडियो के अंदर आप लोग को मुकम्मल इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की जाएगी कि किस तरह आप लोग मार्बल जो है उसको अपने घर के अंदर लगवा सकते हैं और उससे बेनिफिट जो है वो पूरी ज़िंदगी के लिए हासिल कर सकते हैं। सबसे पहले बात ये याद रखें, मार्बल लगाने के लिए कच्चे फर्श पर आप लोगों ने लेवल के निशान यानी कि धागे के निशान लगाने के बाद एक 3 या एक 4 का मिसाला बनाकर हर दीवार के साथ मार्बल के पीस लगाकर जो लेवल है वो कर लेना है। ये बात याद रखें, जब भी आप लोगों ने मार्बल लगाना है तो मार्बल के जो दीवार के साथ आप लोग उसको धमाली लगाना भी कह सकते हैं या आप लोग उसको लेवल करना जो है वो भी कह सकते हैं। उसका मिसाला आप लोगों ने एक 3 या एक 4 का रखना है। इसके बाद आप लोगों ने एक दीवार से दूसरी दीवार तक के मार्बल पीस पर सूतर यानी धागा लगाकर दरमियानी मार्बल के पीस के साथ मिसाला डालकर लगाने हैं। आप लोगों को चाहिए या याद रहे कि मिसाला डालकर मार्बल का पीस लगाकर अच्छी तरह आप लोगों ने रबड़ का जो हथौड़ा है उसके साथ उसको कूट कर बिठाना है। यानी कि जब भी आप लोगों ने मार्बल लगाना है तो आप लोगों ने रबड़ का जो हथौड़ा है वो इस्तेमाल करना है और उसको आप लोगों ने मार्बल के ऊपर उससे ज़रबे लगाकर अपने लेवल के मुताबिक आप लोगों ने मार्बल जो है उसको फिक्स कर लेना है। अगर आप लोग रबड़ का हथौड़ा उसको इस्तेमाल नहीं करते, इसके अलावा आप लोग लोहे का कोई भी हथौड़ा इस्तेमाल करते हैं या आप लोग और चीज़ इस्तेमाल करते हैं या लकड़ी की, तो मार्बल के अंदर जनाब क्रैक्स जो है वो पड़ जाते हैं या मार्बल की जो टाइल होती है वो टूट जाती है। तो इसलिए आप लोगों ने रबड़ का हथौड़ा जो है वो इस्तेमाल करना है ताकि निचला मिसाला अच्छी तरह अपनी जगह पर बैठ जाए और फिर उसी वक्त मार्बल के पीस को उठाकर मिसाले या नीरू लगाया जाए और फिर दोबारा मार्बल का पीस लगा दिया जाए। ये मार्बल लगाने का सबसे बेहतरीन तरीका है। इसी तरह जो भी मार्बल का डिज़ाइन बनाना हो इसी तरीके से लगाया जाए। मार्बल मुकम्मल करने के बाद उसके ऊपर चलना नहीं चाहिए। अगले दिन आते ही सफ़ेद सीमेंट को पानी में मिक्स करके मार्बल के ऊपर गिरा कर वाइपर की मदद से तमाम दर्जों के अंदर अच्छी तरह फिलिंग कर देनी चाहिए। इसको आप लोग कह सकते हैं कि जब भी आप लोगों ने मार्बल लगा लेना है एक जगह के ऊपर, अगर तो टाइम आप लोगों का बच जाए तो ठीक है, अगर नहीं बचे तो दूसरे दिन आकर आप लोगों ने उसकी फिलिंग जो है वो करनी है। उसके अंदर आप लोग अपनी मर्जी के कलर जो है वो भी डाल सकते हैं, क्योंकि उसके अंदर जनाब जो दरारें रह जाती हैं या झीतें रह जाती हैं उसके अंदर जो आप लोग सीमेंट डालेंगे, वाइट सीमेंट डालें या आप लोग जो दूसरा सीमेंट आमतौर पर इस्तेमाल करते हैं वो डालें, उसके अंदर आप लोग रंग मिक्स कर लें। जब आप लोग वाइपर के ज़रिए उसके अंदर डालेंगे तो वो जो फिलिंग जो होती है वो मुकम्मल हो जाती है।
اور جب فلنگ مکمل ہو جاتی ہے تو جب آپ لوگ اس کی رگڑائی کروائیں گے تو آپ لوگ جو بھی رزلٹ حاصل کرنا چاہتے ہیں، آپ لوگ جو بھی ڈیزائن حاصل کرنا چاہتے ہیں، وہی ڈیزائن آپ لوگوں کا اس کے نیچے سے نکلے گا۔ اگر آپ لوگ دیوار کے ساتھ سکاٹنگ لگانا چاہتے ہیں تو وہ سب سے پہلے آپ لوگ جو پالش ہوئی ہوتی سکاٹنگ ہوتی ہے وہی لے کر آئیں تو وہ آپ لوگوں کے لیے بہتر ہے، تاکہ آپ لوگ بعد میں اس کے اوپر رگڑائی جو ہے وہ نہ کروا سکیں۔ تو بہتر ہے سائیڈ والی سکاٹنگ اگر آپ لوگوں نے لگانی ہے تو وہ پالش والی لے کر آئیں، اور اگر آپ لوگوں نے ماربل لے کے آنا ہے تو وہ بعد میں آپ لوگوں کا رگڑائی ہو کر یا آپ لوگوں کا پالش جو ہے وہ ہو جائے گا۔ یہ کچھ باتیں تھیں ماربل لگانے کی، ٹھیک ہے۔ اگر آپ لوگ ان چیزوں کے اوپر عمل کریں گے، یا ویڈیو کے اندر بھی آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح ماربل لگایا جاتا ہے، آپ کو دوبارہ میں سمجھا دیتا ہوں۔ اگر آپ لوگوں نے ماربل لگانا ہے تو سب سے پہلے آج کل جو چھتوں کے اوپر آپ لوگ لینٹر ڈالتے ہیں، تو اس وقت بھی آپ لوگ ویڈیو کے اندر دیکھ رہے ہیں یہ لینٹر کے اوپر جو ماربل ہے اس کو لگایا جا رہا ہے، کیونکہ جو ٹائلیں لگائی جاتی ہیں، بھٹے کی ٹائل لگائی جاتی تھی، اس کے بعد مٹی لگائی جاتی تھی، تو اس طرح کے جناب ہر سال اس کے اوپر گروٹنگ کروانا پڑتی تھی۔ تو ان تمام چیزوں کو ختم کرنے کے لیے ایک ہی دفعہ اگر آپ لوگ خرچہ کر لیتے ہیں تو وہ آپ لوگوں کے لیے سب سے بیسٹ رہے گا۔ آپ لوگوں نے سب سے پہلے نیچے نیرو ڈالنا ہے، آپ لوگوں نے نیرو بنا کر ڈال دینا ہے، اس کے اوپر آپ لوگوں نے شاپر جو ہے وہ آپ لوگوں نے لازم ڈالنا ہے، تاکہ آپ لوگوں کی جو سیم وغیرہ ہے وہ نیچے آپ لوگوں کے لینٹر کی چھت کے اوپر نہ چلی جائے۔ اس کے بعد آپ لوگوں نے جناب یہ مسالہ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح مسالہ لگایا گیا ہے اور کس طرح اس ماربل کو فٹ کیا گیا ہے یا فکس کیا گیا ہے۔ یہ تمام چیزیں آپ لوگ سکرین کے اوپر بھی دیکھ رہے ہیں، اور آپ لوگ کو سمجھا بھی دیا گیا ہے کہ کس طرح آپ لوگوں نے ماربل جو ہے وہ لگانا ہے۔ آپ لوگ ماربل بہت آسانی کے ساتھ لگا سکتے ہیں، اور ہمارا مشورہ بھی آپ لوگ کو یہ ہے کہ اگر آپ لوگوں نے لینٹر ڈالا ہے اور آپ لوگ چھت کے اوپر ٹائل لگوانا چاہتے ہیں تو بیسٹ ہے کہ آپ لوگ ٹائل کی جگہ ماربل جو ہے اس کا یوزج کریں، اور ساری زندگی کے لیے دراڑوں وغیرہ سے آپ لوگ چھٹکارا جو ہے وہ حاصل کر لیں۔ آپ لوگ کہہ سکتے ہیں کہ اگر آپ لوگوں کا ایریا 750 اسکوائر فٹ ہے تو اگر آپ لوگ ٹائلز وغیرہ لگائیں گے اس کے اوپر تو آپ لوگ کا اراؤنڈ 20 سے 25 ہزار روپے خرچہ آ جائے گا، لیکن اگر آپ لوگ ماربل لگائیں گے تو آپ کا کم از کم 40 ہزار روپیہ خرچہ آ جائے گا، لیکن وہ ایک دفعہ خرچہ ہے، آپ لوگ ساری زندگی کے لیے اس سے پھر دراڑوں وغیرہ سے جناب آپ لوگوں کی جان جو ہے وہ چھوٹ جائے گی۔ تو اس قسم کی چیزیں آپ لوگ سمجھیں گے تو آپ لوگ جو بھی اپنا گھر استعمال کریں گے وہ آپ لوگوں کو فائدہ مند آپ لوگوں کے لیے ہوگا، یا آپ لوگوں کے لیے بہت اچھا جناب یہ جو چیز جو ہے وہ آپ لوگوں کو ملے گی۔ ہمارا کام ہے آپ کو اچھے سے اچھا مشورہ پرووائڈ کرنا، آپ لوگوں کو ساتھ اچھے سے اچھی انفارمیشن شیئر کرنا، تاکہ آپ لوگ جو بھی اپنے گھر کے اندر چیز استعمال کریں اس سے آپ لوگ فائدہ جو ہے وہ حاصل کریں۔ لاہوری زون کے ساتھ جڑے رہیں، انشاءاللہ لاہوری زون آپ کے سامنے اس قسم کی انفارمیشن والے ویڈیوز جو ہے وہ لے کے آتا رہے گا، تاکہ آپ لوگ بینیفٹ جو ہے وہ حاصل کر سکیں۔ ملتے ہیں جناب نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا خیال رکھیے گا جی، اللہ حافظ۔